अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है खबर है और इस खबर ने पूरे पाकिस्तान के अंदर माहौल चेंज कर दिया है। ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, बहुत बड़ी खबर है। बल्कि इस खबर के आने के चंद मिनट के अंदर ही पाकिस्तान के अंदर माहौल बदल गया है, सोचने का जाविया बदल गया है, बल्कि जंग का तिबल बच चुका है। और ये आखिरी ओवर, खेल का जो आखिरी ओवर है वो शुरू हो गया है। जो कहानियां बनाई गई थी, जो जाल बिछाए गए थे, जो कहानी उलझाई गई थी, वो कहानियां, वो सारी कठपुतलियां फाइनली एक जगह पर जमा हो गई। एक कैदी है अडयाला जेल के अंदर मौजूद। वो कैदी इस वक्त सर पीछे फेंक कर मुस्कुरा रहा होगा, वो कैदी ठट्ठे लगा रहा होगा, कैदी हंस रहा होगा, क्योंकि वो कैदी आज कामयाब हो गया है। वो कैदी आज इन्हें घसीट कर मैदान के अंदर लेकर आ गया है। और ये जो इलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी को, अब इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान हो गया है। और ये जो इलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी को, ये पाकिस्तान की तारीख के डिसाइसिव और फैसला कुन तरीन इलेक्शन होने जा रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान की 60% यूथ, पढ़े लिखे नौजवानों ने अपनी आंखों के सामने देखा है कि एक बंदे ने सिस्टम के साथ टक्कर लगाई, मत्था लगाया। उसके बाद इमरान खान, गोलियां मारी गई, उसे जेल के अंदर डाल दिया गया, कत्ल के मुकदमात उसके ऊपर कर दिए गए, उसे उम्र कैद की सजा हो सकती है। उसके बाद हमने देखा कि रिजीम चेंज पाकिस्तान के अंदर हुई, किस तरह से अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट उसके अंदर नजर आई है। इमरान खान का घर तोड़ा गया, उनकी बीवी के ऊपर हमला किया गया, उसकी बीवी की दुपट्टा उसकी बीवी का खींचा गया, पाकिस्तान का मीडिया इस्तेमाल हुआ, सबसे बड़ा साफी अरशद शरीफ साहब मारा गया, इमरान रियाज खान किस तरह से गायब हुआ। तो एक पूरी कहानी है पाकिस्तानी अवाम के सामने। और ये फैसला कुन टाइम पाकिस्तानी अवाम के हाथों में आ गया है कि अब उन्होंने जो अंगूठा लगाना है, अब जो अंगूठे की स्याही उन्होंने लगानी है, ये फैसला कौन होगी। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है, बल्कि माहौल किस तरह से चेंज हुआ वो आपको बताते हैं। बड़ी खबर है, आज 16 दिसंबर है, 16 दिसंबर 2023 है। 16 दिसंबर 2023, अभी से आधा घंटा पहले पाकिस्तान के फैसला कुन इंतखाबात की शेड्यूल का ऐलान हो गया है। लेकिन ये कहानी यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि तारीख में जाए 16 दिसंबर 1971 बांग्लादेश टूटा, पाकिस्तान दो लख्त हुआ, हमारा एक बाजू कट गया, हमारा एक एक साइड पूरी हमारी काट कर लेकर गया भारत, हमसे अलग होगी। हमें पढ़ाया जाता रहा कि जनाब बंगाली शेख मुजीब गद्दार था, शेख मुजीब ने गद्दारी की, बंगालियों के अंदर तासुब था, बंगाली एक आंख भी नहीं भाते थे, बड़ा जुल्म करते थे। और माशरती में ये सारी चीजें पढ़ाई गई हैं। और उसके बाद बंगालियों ने भारत की मदद ली और मदद लेने के बाद अलग हो गए। असल बात यह है कि शेख मुजीब की मेजोरिटी थी, वो इंतखाबात में मेजोरिटी ले गया था, लेकिन यहां पर अनाज थी, यहां पर बदमाशी थी, यहां पर जोर था, यहां पर ड्रामा था, यहां पर मसल था। और मसल में बंगालियों की मेजोरिटी को कुचलने की कोशिश की। बल्कि हामिद मीर साहब का व्लॉग देख लें, आज से चंद हफ्ते पहले हामिद मीर ने एक व्लॉग किया हुआ है कि 1971 में जो 16 दिसंबर 1971 हुआ, उसका जिम्मेदार कौन है। हामिद मीर साहब तकरीबन 20 से 25 किताबों का हवाला देते हुए कहते हैं कि जनरल अयूब जिम्मेदार है कि उसने पाकिस्तान को दो लख्त किया, पाकिस्तान टूटा और बांग्लादेश हमसे अलग हुआ। बल्कि हामिद मीर साहब मुख्तलिफ किताबों से ये साबित कर रहे हैं कि पहले से इनके जहन के अंदर मौजूद था कि बांग्लादेश को अलग करना है। बल्कि 2% जैसे अल्फाज भी इस्तेमाल किए गए बंगालियों के लिए। बल्कि यह भी कहा गया कि इनसे बदबू आती है, यह भी कहा गया कि बंगालियों से हम जान कैसे छोड़ाएं, यह भी कहा गया कि जनाब ये बंगाली अपना हिस्सा मांगते हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि अपनी जगह पर मौजूद हैं। लेकिन उस वक्त भी एक मैंडेट था जो शेख मुजीब के पास था, एक मेजोरिटी मैंडेट था। यहां पर मेजोरिटी नहीं थी, जुल्फकार अली भुट्टो की अपनी भी आना थी। और उसके बाद हमने देखा कि आना को सामने रखते हुए मुल्क तोड़ दिया गया, मुल्क दो लख्त हो गया, हमारा एक बाजू हमसे अलग हो गया, बांग्लादेश हमसे अलग हो गया। और फिर उस वक्त भुट्टो था और भुट्टो सारे मामला चला गया। भुट्टो ने सिर्फ अपनी प्रीमियरशिप लेनी थी, जिसके लिए उसने मुल्क को कुर्बान कर दिया और बांग्लादेश हमसे दो लख्त। बड़ी तल्ख तारीख है, बहुत तल्ख तारीख है। बल्कि कहा जाता है कि आज भी बांग्लादेश के अंदर जाएं तो वहां पर उन्होंने म्यूजियम बनाए हुए, वहां पर वो आज भी जब तारीख खोल कर रखते हैं कि उनकी खवातीन के साथ क्या क्या होता रहा, किस तरह से चादर और चार दीवारी का तकद्दुस वहां पर पामाल हुआ। कहने वाले कहते हैं कि वो शर्मा जाते हैं, वो चीखते हैं। म्यूजियम के अंदर उन्होंने एक एक चीज बनाई हुई है कि बंगालियों के साथ क्या क्या होता रहा। नो डाउट उसके अंदर मुक्ति बानी, उसके अंदर भारत का रोल था, भारत के खुफिया इदारों को रोल था, बल्कि भारत एक्टिवली इन्वॉल्व हो गया था। लेकिन भारत वो दुश्मन है, वो दुश्मन कैसा जब वो इन चीजों का फायदा ना उठाए। वो तो दुश्मन है, उसने तो करना है। लेकिन हमने क्या किया था वो आज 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 तक हम मानने को तैयार नहीं है। लेकिन तारीख बड़ी दर्दनाक है। तो एक और 16 दिसंबर है, वो भी आपको याद होगा, जब हमारे बच्चों को हमसे छीना गया, जब एपीएस में एक अटैक हुआ और हमारे बुज़दिल दहशतगर्दों ने उन्होंने हमारे बच्चों को शहीद किया। तो लिहाजा 16 दिसंबर बड़ी खौफनाक तारीख है। लेकिन 16 दिसंबर 2023, आधा घंटा पहले इलेक्शन, फैसला कुन इलेक्शन, अगेन पाकिस्तान का पॉपुलर 3 लीडर जेल के अंदर मौजूद है और एक शेड्यूल का ऐलान हो गया है। तो इंतखाबात होने जा रहे हैं, ये सबसे जबरदस्त बात है, सबसे अच्छी बात है। लेकिन उससे पहले जो कोर्ट के अंदर जो वारदात हुई, जो गेम डाली गई, जो पीटीआई को लथेड़ा गया अदालत के अंदर, उसके बारे में तो खैर बातचीत करते हैं कि वो किस तरह से गेम चेंज हुई है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसमें कुड़की में फंसा है। यानी वो सोच रहे थे कि पीटीआई के कपड़े उतार रहे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कुड़की उसके गिर टाइट होती गई, फंसते चले गए। और फिर ना सिर्फ चीफ जस्टिस, ना सिर्फ वहां पर मौजूद रिपोर्टर्स, बल्कि पूरा पाकिस्तान का मीडिया लाइव सारी चीजें देख रहा था। तो इसी भी फंसता चला गया और फिर उन्हें इलेक्शन का शेड्यूल देना पड़ा। लेकिन वहां पर भी उन्होंने तंत्री की है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन मशाल यूसुफजई, उनसे मेरी अभी तकरीबन आधा घंटा पहले टेलीफोन पर बातचीत हुई है। मशाल यूसुफजई ये कह रही हैं
کہ جب میں چیف جسٹس کے سامنے کھڑی ہوئی اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے میرے ساتھ بدتمیزی کی، وہ کہتی ہیں اس کے بعد ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کے میسیجز اور کالز مجھے آ چکے ہیں اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ہسٹری کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، بلکہ آپ نے ایک تاریخ رقم کی ہے کہ فائنلی آج ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب ایک طرف کا بیانیہ سپریم کورٹ کے اندر بن رہا تھا تو کم از کم ایک کوئی بندہ تھا، ہماری ایک کوئی جوان لڑکی، ایک خاتون تھی جو سپریم کورٹ کے اندر کھڑی ہوئی۔ ویشالی یوسفزئی صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ اس وقت میں نے محسوس کیا کہ میں نے ہسٹری کی رائٹ سائڈ پر کھڑے ہونا ہے، آج میں نے خاموش نہیں ہونا، آج میں نے چپ نہیں ہونا، آج جو مرضی ہو جائے میں نے کھڑے ہونا ہے اور میں نے کھڑے ہو کر یہاں پر آواز اٹھانی ہے۔ اور ویشالی یوسفزئی نے کھڑے ہو کر وہاں پر کہا مائی لارڈ میری بات سنیں، بات تو ان کی نہیں سنی گئی، لیکن اس کے اندر بہت بڑا پیغام تھا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اتنی بڑی نیوز نہیں بنے جتنی بڑی نیوز ویشالی یوسفزئی صاحبہ بن گئی ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ میں اصل میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جناب ایک طرف کا بیانیہ بنایا جا رہا ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان یہاں پر جھوٹ بول رہا ہے، بیرسٹر نیازی جس کا تعلق آپ عمران خان کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، بیرسٹر نیازی جسے آپ 20 سال کا کہہ رہے ہیں، بیرسٹر نیازی جس کے اوپر آپ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ وہ بیرسٹر ہے یا نہیں ہے، وہ صرف 10 منٹ دور ہے عدالت سے، لاہور رجسٹری سے وہ 10 منٹ دور ہے، صرف 10 منٹ کا وقت دیں، وہ خود یہاں پر لائیو آ جائے گا، وہ یہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ جڑ جائے گا، اسے بات کرنے دیں، اسے موقع دیں۔ لیکن قاضی فائز صاحب نے مجھے سنب کر دیا، روک لیا اور کہا کہ آگے بھی نہ بیٹھے، پیچھے جا کر بیٹھیں، پیچھے جا کر بیٹھیں، نہیں تو توہین عدالت کا نوٹس ہو جائے گا۔ بٹ مشال یوسفزئی صاحب یہ کہہ دیں کہ پورے ملک سے لوگ مجھے میسج کر رہے ہیں کہ وی آر ویری پراؤڈ آف یو، وی آر ویری پراؤڈ آف یو، دیٹس ا فیکٹ، وی آر ویری پراؤڈ آف ہر، ویل ڈن۔ اس کے بعد جناب اب جو اصل گیم ہے، اصل گیم یہ کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جہاں پر پی ٹی آئی کے کپڑے اتروائے، جہاں پر انہوں نے جھوٹ بولا، جہاں پر انہوں نے فراڈ کیا، وہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ بھی کہتا ہے کہ ہم جی کوشش کریں گے کہ الیکشن کروا لیں۔ تو اس پر سپریم کورٹ کے ججز نے کہا نہیں، کوشش نہیں جی، آپ کی ذمہ داری ہے، آپ نے الیکشن کروانے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا جی ہم آر اوز کی اور ڈی آر اوز کی ٹریننگ کر رہے تھے تو ٹریننگ ڈسٹرب ہو گئی ہے، تو اس کی وجہ سے شیڈیول ڈسٹرب ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا نہیں جی، ہمیں جو پروویژن دکھائیں کہ وہاں پر کہاں پر یہ لکھا گیا کہ جب تک آر اوز اور ڈی آر اوز کی ٹریننگ نہیں ہو جاتی تب تک آپ جناب انہیں الیکشن کا شیڈیول نہیں اناؤنس کریں گے، اور وہ کوئی پروویژن نہیں دکھا سکے، کوئی آرگیومنٹ نہیں بلڈ کر سکے، اور وہاں پر لکھ کر دے کر آگے عدالت کے اندر قاضی فائز صاحب نے یقینی بنایا کہ وہ وہاں پر کہہ کر جائیں کہ انہوں نے آج رات کوئی شیڈیول جاری کرنا ہے، بلکہ ججز نے یہ کہا کہ ابھی 3 گھنٹے تو باقی ہیں، تو 3 گھنٹے تو اچھا خاصا ٹائم ہے، چھوڑیں، لاہور ہائی کورٹ نے کیا کیا چھوڑیں، بیرسٹر نیازی نے کہا آپ تو شیڈیول جاری کریں، شیڈیول کدھر ہے آپ کا؟ تو اس پر وہ کافی تل ملائے، لیکن بظاہر پھنس چکے تھے، پورا پاکستان دیکھ رہا تھا، سب دیکھ رہے تھے، واردات ڈالی جا رہی ہے، لہٰذا الیکشن کمیشن آف پاکستان پھنس گیا اور انہوں نے الیکشن کے شیڈیول کا اعلان کر دیا۔ اب شیڈیول کا اعلان ہو گیا ہے کہ کب نامینیشن پیپرز جمع کروانے ہیں، کب ان کی اسکروٹنی ہوگی، کب اس کے اوپر وہ اپیل کر سکتے ہیں، کب وہ اس کے اوپر بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد فائنلی 8 تاریخ کو انتخابات ہونے ہیں۔ لیکن اب بات کیا ہو، اب یعنی پاکستان کے اندر آج سے پولیٹیکل ایکٹیویٹی شروع ہو گئی ہے، ایک پورا الیکشن کا ماحول شروع ہو گیا، اب دفعہ 144 نہیں لگ سکتا، اب تمام تر پولیٹیکل پارٹیز اور ووٹرز باہر نکلیں گے، اب ملک بھر میں ہوئی رولا، پولیٹیکل سلوگنز، نیریٹیوز، بیانیے، ساری چیزیں شروع ہوں گی، اور اب تحریک انصاف باہر نکلے گی، اب تحریک انصاف کے انڈر گراؤنڈ لوگ بھی باہر آئیں گے، اب ایک ایک چیز مانیٹر ہوگی، اب ایک بندہ بھی پکڑا جائے گا تو پولیٹیکل انجینئرنگ ہوگی، لہٰذا اب لوگ باہر نکلیں گے، اب پولیٹیکل ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی، اب آپ راستے نہیں روک سکتے، کنٹینرز نہیں لگا سکتے، 144 دفعہ نہیں لگا سکتے، ایم پی او کے تحت لوگوں کو نظر بند نہیں کر سکتے، لہٰذا اب الیکشنز کا پورا ماحول بن گیا، بینرز بھی لگیں گے، اب پمفلیٹس بھی لگیں گے، اب نعرے بھی لگیں گے، اور اب گیم اصل کھیل شروع ہو گیا ہے، جنگ کا طبل بج چکا ہے، قیدی جیل کے اندر موجود ہے جس نے سارا شریعنتر رچا کر ان سب کو یہاں پر لے کر آئے ہیں، سب نے مل کر کھیر بنائی تھی، کھیر بڑی گندی نکل آئی ہے، اب سب پھنس گئے، کڑکی لگ چکی ہے، گھڑی کی ٹک ٹک سوئی شروع ہو گئی ہے، اور 8 فروری پاکستانی عوام کے ہاتھوں میں فیصلہ، اس دن اگر لوگ نکل آئے تو پاکستان کی کنٹرول ڈیموکریسی کو چھڑوا دیں گے، اگر اس دن بھی لوگ نہ نکلے شاید تاریخ پھر پاکستانی عوام کو بھی کبھی معاف نہیں کریں گے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔